मैं हूं तसद्दुक़ गौरी, अपने प्रोग्राम सच सच के सिवा कुछ नहीं में हमेशा की तरह एक मरतबा फिर हाजिर हुए हैं और अपने नाज़रीन को सच बताना है और सच दिखाना है। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल जो है इंतहाई दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है और इसमें दाखिली खारजी फाइनेंशली तौर के पर मुकम्मल तौर के पर नाकामी हुकूमत की तरफ से नज़र आ रही है। उसके बावजूद हम ये देखते हैं कि हुकूमत जो हो या जो भी जिम्मेदार इदारे हैं हुकूमत के साथ जो उसके सतून होते हैं, उनमें संजीदगी नज़र नहीं आती कि किसी तरीके से इन तमाम मसाइल को हल किया जाए और पाकिस्तान को इस्तेकाम की जानिब रवा दवा किया जाए। इस हवाले से हम देखते हैं कि आए दिन अदलिया की जानिब से मुख्तलिफ चैनल्स भी, निजी चैनल्स भी, और जो कार्रवाइयाँ हैं वो ज़ाहिर करने की कोशिश की जाती है कि ये तमाम फैसले कप्तान की हिमायत के अंदर चंद दिनों में आने वाले हैं और ऐसा महसूस कराया जाता है कि कप्तान के तमाम केसेस ख़त्म हो जाएंगे और उसको रिलीफ मिल जाएगा। हम देखते हैं चंद अराकीन हैं, चंद लोग हैं और उनको भी दबाने के लिए एक मुहिम चलाई जाती है, हर तरीके से प्रेशराइज किया जा रहा है। मौजूदा सूरत हाल में भी उनको वो बर्दाश्त नहीं है अराकीन जो बड़ी मुश्किलात के जरिए कौमी और सूबाई असम्बली में पहुंचे। फॉर्म 45 और 47 और उससे अटके में मैं बात कर रहा हूँ, तमाम रुकावटें खड़ी की गई, तमाम चीज़ें होने के बावजूद मेरी समझ में ये नहीं आता कि कप्तान उसके साथी साहब की तवक्को किस तरीके से कर रहे हैं। ये एक सवालिया निशान है। दूसरी जानिब हम ये देखते हैं कि मुल्क के जो हालात हैं, मुल्क की जो सूरत हाल है, उसके ऊपर जब हुकूमती सतह की बात होती है तो हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो तमाम सदारत ममलिकत से लेकर तमाम बड़े आइनी ओहदे अपने पास रख चुकी है, अपने पास है, वो मौजूदा हुकूमत की मुखाफत करती हुई नजर आती है, चाहे वो बिलावल भुट्टो कर रहे हो या आसिफ अली जरदारी कर रहे हो या आसफा भुट्टो। ये एक सूरत हाल, एक अजीब सी सूरत हाल है। गुज़श्ता रोज़ बिलावल भुट्टो ने मुलाकात की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, तो सिर्फ ब्लैकमेलिंग थी, अपने मुतालबात जो ज़ाती मुतालबात हैं, ज़ाती मफादात हैं, उसको हल कराना, उन मुतालबात को, शराइत को बनवाना और उसके बाद बिल पास करवाने वाली सूरत हाल है। कौमी असम्बली का बजट इजलास जारी है। अब एक फैसला किया है कि सरकारी टीवी में जो बराह रास्त पार्लियामेंट से कवरेज अरकान कौमी असम्बली की दिखाई जाती है, अब अपोजिशन की तकारीर नहीं दिखाई जाएगी। जो एक जुल्म सितम चल रहा है उसको दबाने की कोशिश की जा रही है, दबाया जा रहा है, हर अरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो इन तमाम अरबों के बावजूद हम ये देखते हैं कि वो तमाम अराकीन, वो तमाम कुव्वतें, वो तमाम चीज़ें आज भी मुत्तहद हैं और एक जगह पे और एक अलम लेकर खड़ी हैं। ये ऐसी सूरत हाल है। इन तमाम हालत को और इनका ग्राफ जो हम देखते हैं कि बिलावल भुट्टो गुज़श्ता रोज़ की लियारी में जो उनका आबाई हल्का तस्वर किया जाता है, एक गली में बिलावल भुट्टो जरदारी बेनज़ीर की सालगिरह का प्रोग्राम कर रहे हैं। ये एक पोजीशन, ये चीज़ें पहुंच चुकी है। पंजाब हुकूमत और सूबाई हुकूमतें और सब कमाने में और धंधों में मसरूफ़ है। इन तमाम सूरत में बात करने के लिए मेरे साथ सीनियर तजिया निगार, सीनियर जर्नलिस्ट मंसूर साहिर साहब मौजूद है स्टूडियो में। मंसूर साहब, आप ये तमाम इस सूरत के हवाले से आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया बड़े भाई आपका कि आपने मुझे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। गौरी साहब, जितनी भी आपने तुमहीद बांधी है, मैं आपसे बिल्कुल भी मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान इस वक्त जिस दौर से गुजर रहा है, हमें अब बचपन से सुनते आए हैं और आज हम जो है वो आज फिर इस बात को दोहरा रहे हैं कि पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है, बिल्कुल। लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है वो डू और डाई वाली है। अगर अभी नहीं तो फिर कभी नहीं वाला मामला होगा। मैं समझता हूं कि इस वक्त इन हालात में अरबाब इख्तिदार भी और अरबाब इख्तियार भी एक पेज पर हैं और मैं होपफुल हूं कि ये बुनियाद अगर जो पड़ी है, अगर ये आगे चलेगी तो जरूर बेहतरी के मामलात होंगे। आपने एक बात कही बिलावल के हवाले से कि पीपल्स पार्टी जो है ब्लैकमेलिंग कर रही है, कर चुकी। अगर आप अपनी जबान में इसको ब्लैकमेलिंग कहते हैं, सियासत लेने देने और जीतने का नाम है। आसिफ अली जरदारी ने वो तमाम गोल्स अचीव किए
जिस वक्त हुकूमत बन रही थी। तो अब नहीं, अब तो आप आराम से बैठ के उसके मजे लेंगे। पॉलिटिक्स जो है, आसफा भुट्टो की आप तकरीर निकालें, बिलावल भुट्टो की तकरीर निकालें, दोनों जो हैं वो ये बात कर रहे हैं कि हमसे मशावरत नहीं की गई है। अगर मशावरत की जाती तो हम कुछ ऐसे पॉइंट्स रेस करते कि जिससे अवामी मसाइल जो है ज्यादा बेहतर होते। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी मसाइल हल करना चाहती है? जमातें क्यों होती हैं? जमातें इसीलिए वजूद में आती हैं, इसीलिए इलेक्शन लड़ती हैं, इसीलिए इख्तिदार हासिल करती हैं कि अवाम को रिलीफ दिया जाए। हाँ, आपकी वाली बात के जो परसेप्शन है वो बहुत ज्यादा इतना खराब बना दिया गया है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक कराची में जो सिंध का हिस्सा है, पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं रोटी कमाने। अगर आपके सिंध के मामलात इतने ही खराब होते तो पूरा पाकिस्तान का बोझ हम नहीं उठा रहे होते। इस बात को ध्यान में रखें। जो खसारा सूबे केपीके का है वो सिंध का नहीं है। सिंध में मामलात बेहतर हैं। ये तो एक बचकाना बात हुई। सिंध सिर्फ कराची है, रेवेन्यू जो देता है कराची देता है, और कराची सिंध का हिस्सा ना। एक बात कह रहा हूं, कराची जैसा शहर पूरे पाकिस्तान में नहीं है, तो फिर हम दूसरे सूबों से इसका मुआवजा करा ही नहीं सकते। कराची में जो कारोबार है, कराची में जो जिंदगी है, कराची में ठेला वाला भी 1000 रुपए कमा रहा है, वो एक अलग चीज है। आपने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले ही अपने मफादात अचीव कर लिए, ले लिए, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम नून मफादात की सियासत, आप समझते हैं कि मफादात की सियासत होनी चाहिए? क्या सियासत मफाद का नाम नहीं है? मतलब ये मैं आपसे सवाल मैं समझता हूं इबादत है, अवाम की खिदमत है। नहीं गौरी साहब, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, तीसरी दुनिया के ममालिक में, जहां आपका मफाद पूरा नहीं हो रहा होगा, आप कोई खिदमत नहीं कर सकते। आपको पहले अपना मफाद अजीज होता है, उसके बाद आप डिलीवर करना शुरू करते हैं। तो ये सारी हमारे यहाँ की सियासत तो जो है वो सारे ताने बाने इसी तरह बुने जाते हैं कि क्या दोगे और क्या लोगे। अच्छा, इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन में कोटा से सीनियर जर्नलिस्ट है और तजिया नगार है ज़हीर खान साहब टेलीफोन लाइन पे मौजूद। ज़हीर खान साहब, मेरी आवाज सुन रहे हैं? हेलो जी जी। हाँ ज़हीर खान साहब, आवाज सुन रहे हैं मेरी? जी जी बिल्कुल सुन रहा हूँ। ज़हीर खान साहब, आप ये बताएं कि अभी दोस्त हमारे यहाँ सीनियर तजिया नगार बैठे हुए हैं मेरे साथ स्टूडियो में, मंसूर सायर साहब, वो ये कह रहे हैं कि सियासत जो है जरदारी की और नून लीग की, वो ये मफादात की सियासत है। तो आप क्या समझते हैं कि सियासत जो मफादात की होनी चाहिए या अवामी मसाइल के हल के लिए होनी चाहिए, मुल्क और कौम का मफाद के लिए होनी चाहिए? हमारे मुल्क की ये बदकिस्मती है कि 75 सालों से जो है जो भी हुक्मरान आए थे तो उन्होंने ये नहीं सोचा कि हम आवाम के मफाद के लिए काम कर लेंगे, बल्कि उन्होंने जाती मफादात को तरजीह दी है। मौजूदा वफाकी हुकूमत जो है, जो एक कमजोर हुकूमत है, इस वक्त पीपल्स पार्टी उस पर बिलिंग कर रहे हैं कि हमारे लिए ये फलान स्कीम डालो और सिंध के लिए ये दे दो, वो दे दो, हम नहीं देंगे तो हम आपसे अलग होंगे। तो ये जो है अपना एक बदकिस्मती है कि अब तक किसी भी हुकूमत ने अवाम के मफाद के लिए कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बनाई ताकि मुल्क जो है और आवाम जो है वो खुशहाली की तरफ चले जाएंगे। यही वजह है कि हम लोग जो है, हमारा मुल्क जो है वो तरक्की के बजाय वो नाकामी की तरफ जा रही है। और इस वक्त जो है पूरी पाकिस्तान में ऐसी स्कीम नहीं है, ऐसी प्रोजेक्ट नहीं है जिससे हम उसको खुशाइन करार देंगे या उसको कह देंगे कि यार ये हुकूमत की जो है आवाम की मफाद के लिए उसने बना दिया। अच्छा ज़हीर साहब, अब जैसे खैबर पख्तूनख्वा में फौजी ऑपरेशन की बातें की जा रही हैं और उसके बाद लगता है फिर बलूचिस्तान में, वापस बलूचिस्तान में भी होगी। हमेशा इन दो सूबों को फौजी ऑपरेशन की जाते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के मफाद में? गौरी साहब, हम लोग जब तारीख पे नजर डालेंगे तो आज तक कोई ऑपरेशन जो है वो कामयाब नहीं हुआ और न इसकी जो है मुस्बत नताइज बरामद हुए थे, बल्कि इस तरह ऑपरेशनों से जो है अपना मजीद हालात खराब हुए हैं। बहरहाल जहाँ तक जो दहशतगर्द या हालात खराब कर रही हैं तो इनके लिए जो है अपना अगर सुकूती अदारे या वफाकी हुकूमत जो है वो एक ऐसी पॉलिसी बनाए जिससे मासूम और बेगुनाह लोग मुतासिर ना हो तो फिर वो बेशक करे। लेकिन ये सर है कि वो इस ऑपरेशन में एक बार फिर मासूम और बेगुनाह लोग आकर वो बेघर हो जाएंगे या ये मुतासिर हो जाएंगे, तो फिर ये ऑपरेशन की जो है फायदे करने के बजाय उसके नुकसान होंगे। शुक्रिया ज़हीर खान साहब। मेरे साथ वो टेलीफोन लाइन पे कोयटा से सीनियर साफ़ी ज़हीर खान साहब मौजूद थे, जो बता रहे थे कि अगर इस तरीके से ऑपरेशन किए गए
تو یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہوگا. تو آپ کیا منظور سر صاحب جس طریقے سے فوجی آپریشن کی دوبارہ باتیں کی جا رہی ہے خیبر پختونخوا میں, اور تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کہاں تک صحیح ہے؟ دیکھیں تصدق غوری صاحب, صورتحال جو ہے وہ جو اس وقت ہے نا, اس میں خاص طور پر کے پی کے میں اور بلوچستان میں کچھ آپ مطلب ایک اعداد و شمار نکال کے دیکھیں تو آپ کے جو جوان ہیں, جو فورسز کے لوگ ہیں, وہ ان کی شہادتیں مسلسل ہو رہی ہیں. تو اب اس ساری صورتحال میں آپ کو اس کے تدارک کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا. ہاں, یہ والی بات جو کہ پچھلے حوالے رہے ہیں, پریویس حوالے, وہ بالکل ظہیر خان صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے کہ جو آپریشنز ٹارگیٹڈ کیے گئے وہ ٹارگیٹ سے ہٹا دیے گئے, ٹارگیٹ سے ہٹ گئے, ٹارگیٹ سے ہٹا دیے گئے, ہٹ گئے اور ہٹا دیے گئے کا فرق آپ خود محسوس کیجئے گا کہ 72 بڑی مچھلیوں پر ہاتھ ڈالا جانا تھا اور 92 کے آپریشن میں ایم کیو ایم بڑھ گئی. تو ٹارگیٹ کچھ اور تھا, ٹارگیٹ کسی اور کو بنایا گیا. موجودہ حوالوں میں آپ کو دیکھنا پڑے گا. اس وقت چونکہ فورسز کے جوان شہید ہو رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک آپریشن بنتا ہے. اچھا, آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جو فورسز کے جوان شہید ہو رہے ہیں بے گناہ ہو رہے ہیں, کوئی کاس نہیں ہے؟ نہیں, دیکھیں صورتحال تو یہی, آپ اس وقت جو ہیں دیکھیں ریاست کی ریٹ کو تو چیلنج نہیں کیا جا سکتا نا تصدق غوری صاحب. اگر آپ کے کوئی مطالبات ہیں جو بار بار, ایون یہ کہ مجھے یاد پڑتا ہے سپریم کورٹ نے بھی یہ بات کہی کہ خان صاحب ایوان میں لڑے مقدمہ, اگر آپ پارلیمنٹ کا حصہ بن چکے ہیں, مثال دے رہا ہوں, آج کی بات ہے سر, آج کی ہے کہ یہ کہا گیا کہ جو پارلیمنٹ کی جو کوریج نیشنل ٹی وی یعنی پی ٹی وی بتاتا تھا, تو اس میں سے کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کے جو اراکین قومی اسمبلی ہے, اپوزیشن کے جتنے اراکین قومی اسمبلی, ان کی لائیو کوریج بند کر دی تقریر کی. غوری صاحب آپ کو اس دشت کی سیاحی میں مدت ہو گئی, آپ نے بڑے بڑے ادوار دیکھے, آمرانہ دور بھی دیکھا, آپ نے جمہوریت بھی دیکھی, آپ نے اپنے صحافت سے آپ نے ہمیشہ اپنے قلم سے سچ لکھا. آپ کے ذہن میں نہیں ہے کہ ہر دور میں اپوزیشن کی آواز کو نیشنل نیوز پر دبایا گیا ہے؟ مگر نہیں, آپ یہ دیکھیں پاکستان میں یہ سمجھتا ہوں بڑے زوال ہے, جیلوں کے اندر صحافی گئے, انہوں نے تحریک چلائی, تاریخ ہے جمہوریت کے لیے. جی جی. مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میں یہ دیکھتا ہوں, میرے جو 30-35 سالہ صحافتی اور سیاسی نظر ہے, کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ اور آپ بھی اس بات پہ ایگری کریں گے کہ اس طرح کے مظالم نہیں ہوئے. یہ تو اب وقت آگے کی طرف جا رہا ہے. اس وقت آپ بیٹھے ہوئے ڈیجیٹل دور میں, آپ کی ایک پوسٹ جو ہے نا وہ متحرک کر دیتی ہے سارے معاملات کو, جو ہے وہ واضح کر دیتی ہے اور آگ لگ جاتی ہے. اسی طرح آپ کو ہر چیز سوچ کے سمجھ کے کرنی ہوگی. ابھی ہماری جو گفتگو ہے کہ آپ نے کہا کہ اپوزیشن کو روکا جا رہا ہے, اپوزیشن کی آواز کو دبایا جا رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو یہ سارا معاملہ ایوان میں اٹھانا چاہیے. ایوان میں کس طرح سے اٹھائے؟ ایوان میں جب آپ اس کی جو کوریج ہے جو وہ ایوان میں اٹھا رہی ہے, جو بات کر رہی ہے, اس پہ بھی وہ پابندی لائیو کوریج پہ پابندی ہے نا, لائیو پہ وہ کیوں خوفزدہ ہے کہ عوام سن رہی ہے؟ ہاں, یہ والی بات جو آپ نے کہی نا کہ کیوں خوفزدہ ہیں, وہ خوفزدہ اس لیے ہیں کہ ظہیر خان صاحب کی بات میں آپ ایک ربط جوڑیے گا کہ حکومت جو ہے نا, فیڈرل حکومت جو ہے, وفاقی حکومت جو ہے, وہ کمزور وکٹ پہ کھیل رہی ہے. اس کو ہر حال میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ چاہیے اپنی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے. اچھا, جہاں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں, جہاں آپ خوفزدہ تھوڑے سے ہوتے ہیں, جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی وکٹ ہل رہی ہے, گر سکتی ہے, تو پھر آپ اسی طرح کی حکمت عملی اختیار کرتے ہیں. اچھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے, میں نے آپ سے سوال کیا, آپ نے میرے سے سوال کیا, میں نے آپ سے بھی یہی دہرایا کہ آپ بتائیں کہ اس سے پہلے کوئی دور میں ہوئی ایسی؟ ہاں, اس وقت میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ اس وقت تو واقعی اور اس کی میں نے آپ کو لاجک بھی بتا رہا ہوں, اس کا بنیاد بھی بتا رہا ہوں کہ اس وقت کی جو حکومت ہے وہ بہت زیادہ بیک فٹ پر کھیل رہی ہے. اس کو اندازہ ہے کہ اگر کسی وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی اپنی حمایت الگ کرتی ہے, پھر سوچیں کیا ہوگا. اچھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں مفاد کی سعادت ان کے مفادات دیکھنے چاہیے, تو اگر پی ٹی آئی مفادات کی سعادت کرتی تو اس کی موجودہ حالت میں بھی, موجودہ خطرناک صورتحال میں جس طرح سے لوگ پارلیمنٹ میں پہنچے ہیں, تو نمبر 1 کی پوزیشن تو ہے نا پارلیمنٹ میں. بالکل ہے, اس کے بالکل ہے. اچھا, زرداری نے خود آفر کی ملنے کی, بیٹھنے کی, حکومت بنانے کی, ٹھیک ہے, کیوں نہیں بنائی؟ نہیں, وہ ایک موقف پہ تو قائم ہے نا, ایک موقف پہ تو ڈٹا ہوا ہے نا کہ ان کو میں غلط کہتا ہوں, یہ غلط ہے,
یہ تو آپ بھی مانیں گے کہ زرداری یا نواز شریف فیملی رائٹ ہے یا غلط ہے؟ سر بنیادی نقطہ پتہ ہے کیا ہے؟ بنیادی نقطہ یہ ہے کہ آپ اگر پالیٹکس کر رہے ہیں اور آپ نے ڈیلیور کرنا ہے عوام کو، تو پالیٹکس مانگتی ہے لچکدار رویے. اگر آپ لچکدار رویے نہیں، مطلب یہ نہیں کہا جا سکتا پوری پیپلز پارٹی خراب ہے، پوری مسلم لیگ نون خراب ہے. آپ کچھ اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، کچھ بات کریں، کوئی ڈائلاگ کریں، ان کو بتائیں، سمجھائیں کہ آپ کی یہ غلطی ہے. جو اچھے لوگ تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے، وہ کپتان کے ساتھ آ کر کھڑے ہو گئے. لطیف کھوسا ہو گیا، چودھری انتظار ہو گئے، ٹھیک ہے نا، ایسے کئی کھوکر وغیرہ ہو گئے، مختلف لوگ چھوڑ کے آ گئے. اسی طریقے سے جو نون لیگ میں شیخ خاقان عباسی اور دیگر لوگ تھے تو وہ لوگ خاموش ہو گئے، سائڈ لائن پکڑ لی، ٹھیک ہے نا. اچھا اب یہ چند لوگ ان میں یہ چند لوگ ہیں، تو آپ یہ کیسے کیا نام ہے کہا جائے کہ درست ہے، صحیح ہے؟ دیکھیے اب آپ کو غوری صاحب، چونکہ آپ مجھ سے زیادہ سینئر ہیں، آپ نے بڑی تحریکیں دیکھی ہیں. اس وقت پاکستان میں پارلیمانی نظام حکومت قائم ہے. پارلیمانی نظام حکومت کا حوالہ جڑتا ہے جمہوریت سے، اور جمہوریت میں سیاسی جماعتیں انتخابات میں حصہ لیتی ہیں، پارلیمان کا حصہ بنتی ہیں. آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ اپنی جگہ پہ موقف پہ قائم ہے. قیدی نمبر 804 نے انقلاب کا جھنڈا نہیں بلند کیا، اس نے پالیٹکس میں حصہ لیا، پارلیمانی نظام حکومت کا حصہ بنے، جمہوریت کا حصہ بنے، سیاسی جماعت بنائی. تو سیاسی جماعت کو ڈائلاگز کرنے ہوتے ہیں، انقلابی جماعتیں نہیں کرتی ہیں. اس سے پہلے وہ 20 سال سے سیاسی جماعت تو ہے نا، یہ مانتے ہیں. جی ہاں، وہ ڈائلاگز بھی کرتی رہی ہے، سارے لوگوں کو شامل بھی کرتی رہی ہے جو دیگر پارٹی سے آئے. مگر اب ایک اسٹیٹ، ایک وقت مقام ایسا ہے، ایک وقت ایسا ہے کہ اس نے یہ دیکھا کہ تمام چیزیں جو ہیں ہمیں یوز کیا جا رہا ہے، ہمیں استعمال کیا جا رہا ہے ٹیشو پیپر کی طرح. محترمہ کی حکومت ختم کر دی جاتی ہے، نواز شریف کی حکومت ختم کر دی جاتی ہے. ایک عام 20 گریڈ کا بندہ آتا ہے، حکومت ان کو ایوان صدر اور ایوان وزیر اعظم سے باہر کر دیتا ہے. یہ چیز جب اس نے محسوس کی اور تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے، تو یہ فیصلہ یعنی کہ وہ سسٹم میں خلاف ہوا. سسٹم کو چینج کرنے کی بات ہوئی. جب سسٹم کو چینج کرنے کی بات ہوئی تو سسٹم کو چینج کرنے کے لیے جو مفادات مختلف لوگوں چل رہے تھے تو اس کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے. بڑی اچھی بات کی. محترمہ کی جب حکومت ختم کی جا رہی تھی تو کیا میاں صاحب اس سازش کا حصہ نہیں تھے؟ کیا ایک حکومت جو اپوزیشن کے لوگ جا کے، مطلب بہت واضح ہے، گاڑی کی ڈگیوں میں بیٹھ کر جا کر ملتے رہے ہیں. تو آپ اپوزیشن کی جماعت جس وقت ہوتے ہیں اس وقت آپ کو جو ہے وہ صرف اقتدار نظر آ رہا ہوتا ہے. آپ ہر وہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جس سے ملک ڈی اسٹیبلائز ہو رہا ہوتا ہے. تو اس وقت ملک کو ضرورت ہے سب سے پہلے، تصدق غوری صاحب، پاکستان ہے، ریاست پاکستان ہے، قوم ہے، ملک ہے، تو آپ ہیں. اور آپ کو یہاں سے تھوڑا سا پھر یو ٹرن لینا پڑے گا. سیاست میں یو ٹرن لینا کوئی بری بات نہیں ہے، آپ کو پھر یو ٹرن لینا ہے، پھر نئی پالیسی بنانی ہے. ابھی جو آپ بات کر رہے تھے کہ گنڈا پور والی بات، بالکل دو ٹریک بنانے ہوتے ہیں. آپ کو 2 ٹریک پر کام کریں گے. ایک ٹریک کام کرے گا گنڈا پور کے ساتھ اور ایک ٹریک کام کرے گا قیدی نمبر 804 کی ہدایت پر. وہ ان کا ایجنڈا الگ ہے، ان کا ایجنڈا الگ ہے. ملا کے نہیں چلیں گے تو نقصان اٹھائیں گے. آپ ایک صوبے میں حکومت کر رہے ہیں، آپ کو اپنے عوام کو ڈیلیور کرنا ہے، اور ڈیلیور کرنے کے لیے آپ کو وفاق کے ساتھ بھی جڑنا ہے، ارباب اختیار اقتدار دونوں کے ساتھ جڑنا ہے. مزور صاحب، سیر صاحب اس پہ وقفے پہ چلتے ہیں. وقفے پہ کہا جا رہا ہے، وقفے پہ بعد آتے ہیں، پھر اپنے ناظرین کو وہیں سے جو سلسلہ ہم نے ختم کرے وقفے پہ جا رہے ہیں وہیں سے شروع کریں گے. وقفے بعد پھر حاضر ہوئے ہیں، اور وقفے سے پہلے ہم یہ بات کرتے ہیں پاکستان کی موجودہ سیاسی حالت کے حوالے سے، موجودہ جو سسٹم کے حوالے سے، موجودہ پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں جن کا ایک تاریخ رہی ہے کہ کرپشنوں سے انتہا کر دیا. ہم سندھ گورنمنٹ کو دیکھتے ہیں، سندھ کے ہم دوستوں کو دیکھتے ہیں 30-35 سال سے جن کے پاس سائیکل نہیں ہوتی تھی، وہ آج کروڑوں کے مالک بنے بیٹھے ہیں، اربوں روپے کی پراپرٹیاں بنائی ہوئی ہیں. اور ایک اطلاع تو یہ کہ خاص ایک منسٹر ہے جیل خانجات، ان کے بنگلے پہ خصوصی طور پہ بڑی بڑی گاڑیاں رات کے ٹائم کیس جمع کر کے وہاں جمع ہوتا ہے، وہاں سے آگے پیچھے جاتا ہے، ملک سے باہر جاتا ہے یا ملک کے اندر جاتا ہے.
तमाम चीज़ें, ये ऐसी सूरत हाल है। और इस सूरत हाल को और हम पंजाब की जब बात करते हैं तो जब आप देखें कि जिस तरीके से शरीफ फैमिली या दिगर लोग हैं, एक जब MPA लेवल पर आ जाता है तो वो करोड़ों अरबों रुपए का मालिक बन जाता है, कोई पूछने वाला नहीं है। ब्यूरोक्रेसी को हम देखते हैं, एक आम SHO से लेकर तमाम लोग करोड़पति बन चुके हैं। ये तमाम सूरत हाल है। मगर मंसूर सर साहब इस तमाम सूरत हाल पे उनको आप हिमायत कर रहे हैं कि ये लोग दुरुस्त है और यू टर्न और फलाटन लेना चाहिए। नहीं, मैं बिल्कुल हिमायत नहीं कर रहा तसद्दुक़ गौरी साहब। बात यह है कि जो आपका सिस्टम है ना इस वक्त पार्लियामानी निजाम का, उसमें जो 50 करोड़ लगाकर MPA बना है, MNA बना है, आप ये उससे उम्मीद रखते हैं कि वो 50 करोड़ जो लगाकर आया है हुकूमत में, वजीर बना है या मेंबर असेंबली बना है, वो अपनी जेब से मजीद कुछ करेगा? ना जी ना। ये पाकिस्तान का, मैंने कहा थर्ड वर्ल्ड की कंट्रीज का अलमिया यही है। अब आते हैं इस तरफ के, अब हुकूमत जब आपने बना ली, सियासी जमातों का किरदार क्या होना चाहिए? इस वक्त पाकिस्तान की अवाम पिस कर रह गई है। नहीं, आप समझते हैं इस वक्त मुल्क के अंदर जमहूरी निजाम है, जमहूरी इदारे काम कर रहे हैं? मैं यही तो अर्ज कर रहा हूं कि इस वक्त की जो कंडीशन है ना, उसमें आप बिल्कुल फ्लैट हो चुके हैं। आम आदमी के लिए तो बिल्कुल कुछ नहीं है। आम आदमी के लिए तालीम वो खरीदता है, अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाता है, पानी वो खरीदता है, बिजली वो खरीदता है, सेहत की कोई सहूलियात मैसर नहीं है। इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरत है कि आप अपने आप को, आपसे मुराद मैं सिर्फ कैदी नंबर 804 की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहा हूं, मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी बात कर रहा हूं, मैं JUI की भी बात कर रहा हूं, मैं MQM की भी बात कर रहा हूं, मैं उन तमाम जमातों की बात कर रहा हूं जो मुख्तलिफ चारों सूबों में रूल कर रही हैं कि आपको एक मर्तबा फिर नए सिरे से सोचना होगा कि आपने अवाम को क्या दिया, क्या डिलीवर किया। और अगर नहीं किया तो रियासतें इस तरह नहीं चला करती, आपको करना पड़ेगा। ये आखिरी मौका है, ये बता रहा हूं आपको। नहीं, मसला ये आता है कि ये हमेशा जो 50 लाख 50 करोड़ या 5 करोड़ या 10 करोड़ या लाखों रुपया खर्च करके आएंगे, क्या इस सिस्टम से आवाम जो है, अभी देखें ना मौजूदा इलेक्शन को आप देख रहे हैं, आवाम ने मुस्तरद कर दिए थे, आवाम ने वोट नहीं डाले, आवाम सड़कों वोट के लिए निकली नहीं है। आवाम तो बज़न हो चुकी है। ये चंद खानदान, चंद लोग, चंद अराकीन है, वो इलेक्शन के जरिए आ जाते हैं। और उस मौजूदा इलेक्शन को तो हम ये कहेंगे कि आप आसिफ ख्वाजा आसिफ को ने वजीर दिफा है, रेहाना डार साहबा के सामने शिकस्त खा गया था, तो ऐसे डॉक्टर यास्मीन राशिद के सामने मियां नवाज शरीफ शिकस्त खा गए थे। तो जो सिस्टम को चलाने वाले लोग हैं, मैं ये समझता हूँ कि ज्यादा कसूर उनके बनस्बत ये हमारे करप्ट शासन, क्योंकि करप्ट है ना, ये आलाकार बने। अब मौजूदा जो लोग हैं अपोजिशन के, वो तो क्या नाम है, आलाकार नहीं बन रहे। उनकी फैमिलीज को रोडों पर खड़ा कर दिया जाता है, उनके घरों के अंदर छापे मारे जाते हैं। कब नहीं हुआ है? कब नहीं हुआ है? क्या नुसरत भुट्टो पाकिस्तान की सड़कों पर उनकी तस्लील नहीं की गई है? क्या मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो की तस्लील नहीं की गई है? क्या वो उन्होंने कैद नहीं काटी है? मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूं कि ये करप्ट निजाम का हिस्सा है और एक तसलसल से चला आ रहा है, मगर रोकना पड़ेगा। कोई रोके, आज रोक लें, आप आज रोकें, आज कैदी नंबर 804 के साथ डील करें, उनके कारकुनान को छोड़ें, उनके रहनुमाओं को छोड़ें, आज डील करें, मईशत का मुआहिदा करें, पाकिस्तान का मुआहिदा करें, तरक्की का मुआहिदा करें, अवाम का मुआहिदा करें, अवाम को मैं बार बार जो जुमला दोहरा रहा हूं, आप उसको कैच नहीं कर रहे हैं कि ये आखिरी मर्तबा है, आपने अवाम को डिलीवर करना है, वरना संगीन नताइज निकल सकते हैं। उस वक्त किया जाएगा ना कि जब यानी कि फेयर इलेक्शंस हो, 45 फॉर्म 45 47 वाली बात नहीं हो, और तमाम जो है उसके रिजल्ट को तस्लीम किया जाए। मगर ये तमाम चीजें पाकिस्तान में इस वक्त होती हुई नजर नहीं आती। सर यही अर्ज कर रहा हूं, लेकिन आपके इस जुमले से एक सवाल मैं आपसे करने की जसारत कर रहा हूं कि इंसाफ अगर आप अदलिया से भी नहीं मांग रहे हैं, आपको ये यकीन नहीं है कि आपको आला अदालतों से इंसाफ मिलेगा, फिर कहां से मिलेगा? नहीं, कैदी तो मान रहा है, कैदी नंबर 804 मान रहा है, मगर मैं समझता हूं कि नहीं मिलेगा। तो फिर मैं आपसे सवाल कर रहा हूं ना, फिर कहां से मिलेगा? आपके जहन में क्या खाका है? फिर इंसाफ के लिए कौन सा दरवाजा खटखटाया जाए? जिस तरीके से इस मुल्क लावा पकड़ा है ना, लावा जो लावा पकड़ा है, ये लावा जब फटेगा ना, ये सारा नीज नाबूद कर देगा। एंड यही है। आवाम को अपने हक के लिए अगर निकलना है तो वो निकलेंगे, और निकलेंगे तो कुछ हासिल करेंगे। हमारे सामने बहुत वाज़ेह मिसाल आज़ाद कश्मीर की है। हालिया जो आज़ाद कश्मीर के अवाम बाहर निकले तो उनके मुतालबात तस्लीम कर लिए गए। अमन दरामद नहीं हुआ है।
भाई अमल दरामद भी शुरू हो जाएगा। नहीं अभी वो IMF ने वाज़ेह तौर पे कह दिया मौजूदा हुकूमत को कि हमारे मुआहदे में शामिल है, आप ये कर ही नहीं सकते। हम तो गिरवी है। हमारा वजीर आजम, ये मौजूदा वजीर आजम जो है गैर मुल्की चैनल्स को, खातून एंकर को इंटरव्यू देते हुए गिड़गिड़ा रहा है पैसों के लिए। मुझे पैसे दिए जाए, नहीं दिए गए तो तबाह बर्बाद हो जाएंगे पाकिस्तान। मैंने कहा पाकिस्तान का कोई भिखारी को मैंने ये नहीं देखा भीख मांगते हुए कि मुझे अगर पैसा नहीं दिए तबाह बर्बाद हो जाएंगे। वो तो कहते हैं अल्लाह भला करेगा। तो किस तरीके से गिड़गिड़ा रहे हैं आप? एटमी मुल्क है, एटमी ताकत रखते हैं, और आपका वजीर आज़म गिड़गिड़ा रहा है पैसे और अपनी जेबें भरने के लिए। पाकिस्तान की जो इस वक्त माशी सूरत हाल है, पाकिस्तान बचाने का फार्मूला क्या है? पाकिस्तान बचाने के लिए, पाकिस्तान चलाने के लिए, देखें, अगर मैंने कहा ना कि मैं आप नहीं हूं, आप मैं नहीं है, आपका तज्जिया अलग है, मेरा तज्जिया अलग है। मैं ये समझता हूं कि इस वक्त ये आखिरी मर्तबा है। अगर हमने ट्रैक पर नहीं पांव रखा, हमारी गाड़ी ट्रैक पर नहीं चढ़ी, तो फिर हमारे लिए शदीद मुश्किलात हैं। ये आखिरी मर्तबा। अच्छा, आपने जिस तरह की बात की कि मोहतरमा की भी बात की, नुसरत भुट्टो साहबा की, बेगम नुसरत भुट्टो की बात की, जेल में रहे, वो रहे, बहुत से लोग रहे, जरदारी साहब भी रहे। कैदी नंबर 804 को हम ये देखते हैं, जब से वो जेल में गया है, ठीक है ना, उसने कोई झुकने की बात नहीं की, उसने किसी से मराद लेने की बात नहीं करी, उसने तमाम हालत के बावजूद कोई अस्पताल या क्लिनिक जाने की बात नहीं करी कि तबीयत खराब होगी, उसने मुल्क से बाहर जाने की बात नहीं करी। उसने ये जितने लोग हैं, इदारों समेत मुख्तलिफ क़ुव्वतें मिलने की कोशिश करने लगेगी, डील करने की कोशिश कर रही हैं, पर उन तमाम चीज़ों के ऊपर वो तैयार नहीं बात करने को। तो ऐसा लीडर पाकिस्तान में कोई पैदा हुआ है? सर, मैं इस बात से इनकार ही नहीं कर रहा। कैदी नंबर 804 एक बहुत ही मकबूल लीडर हैं। मैं ये कह रहा हूं कि उनकी मकबूलियत जो है वो इस वक्त 7वें आसमान पर है। लेकिन अगर आपको पाकिस्तान मद्देनजर रखना है तो अपनी पॉलिसीज में, अपने मामलों में थोड़ा सा मैं कह रहा हूं लचकदार रवैयों के साथ गुफ्तगू का आगाज करें। आप चाहते हैं कि जो करप्ट टोला है, पूरा जो सिस्टम का करप्ट है, इनके साथ मिला जाए? नहीं, बिल्कुल। देखें, जिनके आगे आपने बैरियर लगा दिए हैं ना, मैं ये बात नहीं कर रहा हूं कि आप उनके साथ जाके हुकूमत बना लें। मैं आपसे ये बात कर रहा हूं कि इस सारी सूरत हाल में क्या एजिटेशन हल हो सकता है? क्या अवाम बाहर निकलने को तैयार है? नहीं है। पाकिस्तान में तसद्दुक़ गौरी साहब इस वक्त देखें, अवाम को निकालता है लीडर, और जब लीडर खुद सलाखों के पीछे होता है ना, उसके बावजूद, सलाखों के पीछे होने के बावजूद, अभी मैं लंदन 2 दिन पहले एक उनका लीडर गया हुआ है, रहनुमा है पार्टी का, शेर अफजल मरवत, तो मेरे दोस्त ने वहां से कॉल की, बताया कि सैकड़ों हजारों लोग लंदन में उसके पीछे, क्योंकि खान की वजह से तस्वीरें बना रहे हैं, सेल्फियां बना रहे हैं, वो बना रहे हैं। लीडर शेर पिंजरे में भी है ना, तो शेर है। मैं इस बात से नहीं इनकार कर रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि मुझे पाकिस्तान पहले अजीज है। बात सिर्फ यहां से शुरू हो रही है। आपके और मेरे दरमियान जो एक बारीक लकीर है ना, वो लकीर ये है कि कैदी नंबर 804 लकीर के उस तरफ है, लकीर के इस तरफ जो है वो पाकिस्तान है। लकीर क्रॉस नहीं होनी है। सबसे पहले पाकिस्तान की गुफ्तगू हुई है, सबसे पहले पाकिस्तान की बात हुई है, सबसे पहले पाकिस्तान की बात होनी चाहिए। आप कहें कि जी पाकिस्तान के मामले पर, पाकिस्तान के अवाम के मामलात पर इस वक्त, मतलब आपको अवाम का दुख है या नहीं है ना? अवाम तो बिल्कुल ही पिस करेगा। मतलब सिर्फ कराची नहीं, पूरे पाकिस्तान में इस वक्त बिजली का जो शॉर्टफॉल है, बिजली का जो हाल है, बिजली तकसीम कार कंपनियों के जो जुल्म है, बिजली का जो बिल है, उसने अवाम को मतलब करीबुल मर्ग कर दिया है। अब जब डायलॉग करेंगे, नेगोशिएशन करेंगे, मुल्क में स्टेबिलिटी आएगी, तो फिर अवाम की तरफ मुड़ेंगे ना आप। इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे तमाम सूरत में बात करने के लिए लाहौर से मौजूद हैं बुजुर्ग सीनियर सियासतदान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग जेनेजो के सरबराह इकबाल डार साहब। इकबाल डार साहब, मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? जी। इकबाल डार साहब, जो मौजूदा जो सूरत चल रही है, तो एक बड़ा खतरनाक है, मुल्क खतरनाक दुराए से गुजर रहा है, और मौजूदा पार्लियामेंट के अंदर भी मनमानियाँ की जा रही है। आप क्या देख रहे हैं ये तमाम सूरत, और खासतौर पर पंजाब की हालत जो है, बीबी मरियम जो है वज़ीर आला बन के क्या ऐसे इक़दाम कर रही है जो उसके चचा ने भी नहीं किए? मौलवी साहब, बात यह है कि जब हम कोई संवारना चाहे ना, तो फिर हर चीज सुधर सकती है। और अगर हम यूज टू हो जाएं और ऐसा ऐसा, जैसे अभी बात हो रही थी कि बिजली का मसला, दूसरे मसले,
ان کو حل کرنے کی بجائے عوام کو اگر ہم ٹیکسوں سے بھر دیں گے تو وہ کہاں سے کریں گے. یہی حال جو پارلیمنٹ کا ہے وہ اسی طرح گئے ہیں لوگ, ان کی صورتحال بھی ایسے ہی ہے, یسر والی ہے, کوئی ویژن کوئی پروگرام کوئی چیز نہیں, حکم آئے گا وہ ووٹ دے دیں گے, بل پاس ہو جائے گا. اسی طرح پنجاب کی صورتحال جو ہے, پنجاب والے سمجھتے ہیں کہ ہمارا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارے ذہن میں ایک پروگرام ہے وہ اپنا کرتے ہیں. تو اس لیے پورے پاکستان کہیں بھی دیکھیں کسی نہ کسی شکل میں ہر صوبے میں کئی مسائل ہیں. تو اس کو حل کرنے کے لیے جب تک قومی یکجہتی یا سارے بیٹھ کے سارے سٹیک ہولڈر بات نہیں کریں گے اور ملک کو کسی راستے پہ نہیں چلائیں گے, ان چیزوں سے یہ بجلی پہ ٹیکس فلانے پہ ٹیکس سے ملک نہیں چلتے. ملک چلتے ہیں وسائل پہ, ملک چلتے ہیں ایکسپورٹ پہ, ملک چلتے ہیں ٹریڈ پہ, ملک چلتے ہیں زراعت پہ, ملک چلتے ہیں انڈسٹری سے, ملک چلتے ہیں عدل سے. یہ چیزیں جب آپ کو نظر نہیں آئیں گی, قانون سارے ہیں, آئین میں ہر چیز موجود ہے, عمل کہاں ہوتا ہے؟ تو اس کو ایک شکل دے دیتے ہیں اپنے کام کے لیے, جب آئین کی ضرورت ہوتی ہے اس کو لے لیتے ہیں. تو اس لیے آپ کا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ آل دا ہول نیشن جو ہے, پوری قوم جو ہے وہ اس وقت بستر جو ہوتا ہے یا وینٹیلیٹر کہہ لیں کسی پہ بھی پڑی ہوئی ہے, اس کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے, نہ کوئی مستقبل ہے. جب تک آپ کوئی ٹارگیٹ فکس نہیں کریں گے, مستقبل نہیں کریں گے, کوئی قومی ایجنڈا نہیں بنائیں گے, خالی عوام کو کہیں جی قربانی دو قربانی دو, تو وہ نہیں چل سکتا. یہ ہے اصل مسئلہ کہ مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ کے پاس کیا پروگرام ہے اور حل کرنے والے کون ہیں. اگر وہی لوگ ہیں جو حل نہیں کر سکتے تو وہ کہاں سے حل کریں گے؟ ان کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. اقبال ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے, سینئر صحافی ہیں ہمارے, اینکر ہے منصور صاحب بھی, وہ بھی یہ فرما رہے تھے کہ پاکستان کے اندر جو لوگ ووٹ میں کروڑوں روپے خرید کے آتے ہیں اور تو وہ لازمی نوٹ کمائیں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کی جو موجودہ دونوں جو سیاسی جماعتیں ہیں اور اپنے مفادات مخالفت کے باوجود آج ایک پلیٹ فارم بھی موجود ہے, ایک ملک کا صدر بنا ہوا ہے, ایک وزیر اعظم بنا ہوا ہے, اور دونوں ایک دوسرے کو برا بھی کہہ رہے ہیں, تو آپ کس نظر سے اس تمام معاملات کو دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے, وہ سیاسی جماعتیں, منصور صاحب میرے بھائی ہیں, دوست ہیں, گزارش یہ ہے کہ پاکستان میں جو آپ سیاسی جماعتیں, وہ جماعتیں نہیں ہیں, وہ مورثی سیاست ہے, وہ ان کی ذاتی کمپنیاں ہیں, ذاتی لوگ ہیں, وہ کسی اور سے بات کرتے ہیں, ان کو عوام سے کیا تعلق ہو سکتا ہے؟ اور جو آتے ہیں وہ پارٹیوں کو بھی پیسے دیتے ہیں اور پتہ نہیں کہاں کہاں دیتے ہیں, کیسے آتے ہیں, اس سے اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. آپ ذرا غور کریں گے کہ جن لوگوں نے پیسے خرچ کرنے, وہ صحیح کہہ رہے ہیں منصور صاحب, وہ پیسے نہیں کمائیں گے تو کس لیے آتے ہیں, وہ کرپشن نہیں کریں گے تو کس لیے آتے ہیں. اگر کوئی جو جماعتیں ہیں ان کو کہاں موقع ملتا ہے؟ اصل جو نظریے کی جماعتیں ہیں یا کچھ کرنا چاہتے ہیں ان کو تو راستے بلاک کر دیے جاتے ہیں, اور اگر کوئی کر بھی لے تو اس کو پتہ نہیں کیا سزا ملتی ہے. آپ اس سے اچھی طرح واقف ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آخر کب ہم سب سوچیں گے, کب بیٹھیں گے, کب کریں گے, یہ سب کٹھے کیسے ہوں گے؟ اس میں کئی ادارے شامل ہیں, کئی بڑے پاورفل لوگ ہیں, پھر سپر پاوروں کے اثرات آپ کیسے, جب آپ نے بھیک پہ چلنا ہے, جب آپ نے قرضہ IMF سے لینا ہے تو شرائط ان کی مانیں, غلام آپ ان کے ہیں. آپ سیاسی جماعتوں کو تو لاتے ہیں کہ یہ اثر کر دیں, وہ آ جاتے ہیں اور وہ کرتے, چاہے صدر بنے, وزیر اعظم بنے, وزیر بنے یا کوئی گورنر بنے. ان تمام صورتحال پہ ہم دیکھتے ہیں پاکستان سیاسی جماعتوں کو جو آپ بات کر رہے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ کپتان کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور کپتان کا جو کردار ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو پاکستان کے عوام کے لیے؟ یہ ہے کہ کپتان صاحب غلطیاں پہلے کر چکے ہیں نا, اسمبلی توڑی, دوسرے کیے, ٹکراؤ لیا فوج سے. سیدھی بات ہے کہ سیاستدان سوبر, سنجیدہ اور دانشور ہونا چاہیے کہ وہ قائل کرنا اور چیز ہے اور دھمکی دینا یا اپنے پاور دکھانا اور چیز ہے. آپ کسی کو مطمئن کر کے ساتھ لے جائیں. آج بھی آخر کرنا تو ہے نا, آج بھی وہ بندہ کام کا ہے, اس کے پاس ایک ویژن ہے, لوگ جو کھڑے ہیں اس کے ساتھ وہ ٹھیک کھڑے ہیں, لیکن وہ سسٹم کو بدلنے کے لیے کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سیاست وہ نہ ملیں, سیاستدانوں سے ملیں,
वो कहते हैं कि इन लोगों से नहीं मिलना है, और ये जो है बाकी मुझे सपोर्ट करें। ये उनको बड़े हम करीब से जानते हैं, पिछले इलेक्शन में भी बहुत सारी बातें हुई थी, और मैं उन चीज़ों का गवाह हूँ कि अगर वो दानिशमंदी से काम लेते, सीटें ले लेना कोई मसला नहीं है, वोट आ जाना कोई मसला नहीं है, उसको कैसे हमने इस्तेमाल करना है उस ताकत को। तो उसके पास एक ताकत है आवाम की, वो चाहे तो इस मुल्क को बना सकता है, लेकिन ठंडे तरीके से बैठना चाहिए कि आओ भाई वक्ती क्या हाल है, इमरजेंसी में क्या होता है, जब हालत जंग में हो कौम या मुल्क, उस वक्त इन चीज़ों की लड़ाई झगड़े की जरूरत नहीं होती है। पहले कौम को, लीडर का फर्ज ही कौम बनाना है, जो कौम बना दे वो समझो मुल्क बना लेगा। वो लीडरशिप का मतलब है रहनुमाई करना और कौम को रास्ते पे ले जाना। इस वक्त स्टक हुआ पड़ा पूरा सियासी सिस्टम भी, अपोजिशन जो है उसको अपोजिशन नहीं करने दी जा रही है। इक़्तिदार वाले आए हैं भीख मांग कर या जिस तरह भी आए हैं, उनका कोई तल्लुक नहीं है, ना वो इस मसले को हल कर सकते हैं ना करेंगे। नजरिया एक जरूर हम सुनते थे, ये नजरिया इक़्तिदार जो है ये गले पड़ा हुआ है इस वक्त। इकबाल डार साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की। आपकी गुफ्तगू से पहले यही एक बहस तसद्दुक़ गौरी साहब के साथ मेरी जारी थी। मेरा भी यही कहना था, जो आप इस बात की तायीद करेंगे कि जो आपने कहा कि मुल्क इस वक्त हालत जंग में है, आपने कहा अवाम जो है वो बिस्तर मर्ग पर है। मैं आगे की बात कर रहा हूं, सिर्फ अवाम ही नहीं, हमारे पास हुकूमत भी बिस्तर मर्ग पर है, हमारे पास मईशत भी बिस्तर मर्ग पर है, हमारे पास जमहूरियत भी बिस्तर मर्ग पर है, हमारे पास तो मुल्क बिस्तर मर्ग पर है। इस सारी सूरत हाल में जो आप बात कर रहे हैं कि इस मौके पर अगर कोई एक लीडर जिसको अवाम चाहती है, अगर उसको अपने मामलात अवाम के साथ जोड़ने हैं तो लचकदार रवैयों के साथ बात करनी है सबके साथ। बिल्कुल मंसूर भाई, यही मेरा कहना है। हमेशा जो तरीकाकार है वो ये है कि बैठ के बात से जो काम हो सकता है वो जंग से नहीं हो सकता। इस वक्त हालात ये है, मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता, कौम अफोर्ड नहीं कर सकती, हमारे जो बहरान है मसाइल हैं वो भी अफोर्ड नहीं। अगर तो खुदा ना खास्ता एक तीली किसी ने ऐसे फेंक दी, अवाम जो है भरे हुए हैं, जिस तरह मर्जी उनको ले जाओ, कोई पता नहीं फिर क्या होता है मुल्क का, कौम का या मसाइल का, हालात का। इसलिए आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, दानिश्वरों को एक फोरम पे बुलाना चाहिए। आप कहीं से शुरू करें, कहीं से भी बातचीत शुरू करें, इमरान को भी ले, सबको ले, कोई एक ऐसा बंदा जिस पे इत्मीनान हो, क्योंकि दोनों धड़ों को हुकूमत वाले भी समझते हैं। अगर आप सोचें कि उनको पास सवाए भीख मांगने के कटोरे के अलावा कुछ नहीं है, तो वो कैसे ये मुल्क चल सकता है। इसलिए कैसे कर्जा उतारना है या कर्जा ही और लेते रहना है, तो ये कभी भी हम इससे आज़ाद नहीं हो सकते। लिहाजा बैठो, इसका हल कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना दलील और उसके बादशाह थे, वो देखो कभी एक दिन जेल नहीं गए लेकिन मुल्क बना दिया। आपके सामने है कि जैसे जैसे लोग अच्छे लोग चलते गए, लियाकत अली खान, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन, आप तारीख से अच्छी तरह वाकफ है, ऐसा ऐसा वो जो थे ना पिट्ठू या हमारे यहाँ उसको कहते हैं पोपट, वो लोग सियासतों में उन्होंने अपना तरीका ढूंढ लिया। इबादत साहब शुक्रिया, असल में प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, इसलिए फिर इंशाल्लाह आपको ज़हमत देंगे अपने प्रोग्राम में, और हमारे नाज़रीन आपके सियासी तजुर्बे से सुनेंगे, सीखना चाहेंगे। शुक्रिया इकबाल डार साहब। इकबाल डार साहब इस लाहौर से मेरे साथ मौजूद है टेलीफोन लाइन पे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग जेएनयू के सदर है, मरकजी सदर थे। तो इकबाल डार साहब का, मंसूर सैर साहब का, ज़हीर खान साहब का, इन तमाम का यही था कि इस मुल्क को अगर दलदल से निकालना है, इस मुल्क को तबाही से बचाना है, तो हमको बैठ के एक टेबल के ऊपर मज़ाक़ात करने पड़ेंगे। मगर मेरा मौक़िफ़ अपना ये है कि वो टेबल के ऊपर मज़ाक़ात करने के हवाले से जब हम ये देखते हैं कि और जो मज़ाक़ात कराए जाते हैं डंडे के जोर के ऊपर, उसके रिजल्ट वाज़ेह तौर पर सामने नहीं आते। मेरी भी ख्वाहिश होगी कि शरीफ बरादरान और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ख़ानदान जरदारी साहब समेत जो मुल्क के इस वक्त प्रेसिडेंट भी हैं, तो ये तमाम बैठ के मसले को हल करने की कोशिश करें। मगर हर एक के अपने मफादात है, और जैसा इकबाल डार साहब ने कहा मोरसी सियासत है, मोरसी जब सियासत होगी, बाप पार्टी का सदर होगा, बेटा चेयरमैन होगा,
اور ایم این اے ہوں گے، بہن ایم این اے ہوگی، پھپھیاں بہنیں جو ہوں گی وہ ایم پی ایز ہوں گی، اور اسی طریقے سے ہم جب پنجاب میں دیکھتے ہیں تو وزیر اعظم چاچا ہوگا، تو بھتیجی وزیر اعلیٰ ہوگی، اور جتنے بڑے منصب ان چند خاندان اپنے پاس رکھتے ہیں۔ جب ان تمام چیزوں کو رکھا جائے اور تمام جو لوگ ہیں جن کے ساتھ ہم بیٹھنے کی مذاکرات کی بات کرتے ہیں، تو تمام جو ہیں ان کے پاس بات کرنے کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، ان کے بات کرنے کے لیے ایجنڈا نہیں ہے، وہ بے اختیار لوگ ہیں۔ بے اختیار اس لیے ہیں کہ وہ ڈوریاں ہلائی جاتی ہیں، تو اس ڈوریاں ہلانے کے ساتھ بیٹھنا، میں سمجھتا ہوں کہ میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ جب بھی کپتان نے یہ ایسا فیصلہ کیا، وہ کپتان کی سیاسی موت ہوگا، کپتان کی سیاسی موت ہوگی، اور عوام جو ہے جس کی امیدیں اس کپتان کے ساتھ ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ موجودہ جو کپتان کے ساتھ لوگ کھڑے ہوئے اس وقت، یہ تیسرے چوتھی قیادت ہے جو پی ٹی آئی کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں پیچھے جو کھڑے ہیں، تو وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں، ڈر و خوف سے کھڑے ہیں، پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر وہ دبنگ بات کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پارلیمنٹ پر قومی اسمبلی کے حوالے سے اب بین لگا دیے جا رہے ہیں کہ ان کی تقاریر عوام نہیں دے سکے، کیونکہ پارلیمنٹ کے اجلاس کے اندر تو عام آدمی جا ہی نہیں سکتا، چند لوگ ہی جاتے ہیں جن کی تعلقات ہیں۔ تو ان تمام حالت کو ہم دیکھتے ہوئے، اور ایک اس ملک میں بجلی نہیں آپ نہیں دے سکتے، پانی، جیسا منصور صاحب نے کہا، پانی نہیں دے سکتے، امن و امان نہیں دے سکتے، تو کیا ہے؟ ہمارے جوان شہید ہوتے ہیں، ان کو سلوٹ ہے، سلام ہے، اور کیا نام ہے، مگر بیجا میں سمجھتا ہوں کہ ان کا خون بہایا جا رہا ہے۔ ہم کوئی جنگ نہیں لڑ رہے، نہ ہم کوئی حالت جنگ کے اندر ہے، ان تمام، اور ہماری فوج امن کی فوج ہے، ہم نہ کسی کے اوپر جارحیت کر رہے، جارانہ وہ استعمال کر رہے، مگر ہمیں تمام، اور ہم دیکھتے ہیں اور جس طرح ڈکٹیٹرشپس اداروں کے سربراہ بن جائیں گے، چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہوگا، تو اس کا رزلٹ انتہائی خطرناک اور تباہ کن ہوں گے۔ تو ان تمام صورتحال، ان تمام حالت سے ہمیں بچنے کے لیے ایسا فیصلہ کرنا ہوگا کہ ایک دفعہ ایسا فیصلہ کرنا چاہیے جو کرتے گزرتے لوگ ہیں، کہ ان سب جو کرپٹ ٹولہ ہے ان کو مائنس کر کے ایک موقع اس کو دیا جائے جو ملک و قوم کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان تصدق غوری کو اجازت دیجیے، آئندہ پھر ہم اہم ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے، اپنے ناظرین کو سچ بتائیں گے اور سچ دکھائیں گے۔ اللہ حافظ۔